अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। आज 3 मौजू हैं, उस पे बात कर लेते हैं, बल्कि 2 मौजू हैं, उस पे बात कर लेते हैं। एक साबिक निगरान वज़ीर बग़ैर शनाख्ती कार्ड के कैसे निगरान वज़ीर बन गए, और हालिया जो है एक और कैंडिडेट है जो तकरीबन सरकारी मुलाजिम थे और उनसे तकरीबन चंद दिन पहले 24 घंटा पहले कहा जा रहा है कि उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। फिर जाके कागजात नामज़दगी जमा करा दिए हैं। वो कैंडिडेट कौन है और किस पार्टी से ताल्लुक़ है, इस पे बात कर लेते हैं। और दूसरा, मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब गुज़िश्ता दिनों गए थे, आपको याद है इस्लामाबाद में हमने इस पे प्रोग्राम भी किया था। वहाँ पे मारंग बलोच साहिबा नहीं मिली मौलाना हिदायतुर्रहमान से, उस पे भी बात करते हैं। और साथ में बलोच यकजहती कमेटी का आज जो शेड्यूल के मुताबिक एहतजाज का ऐलान हुआ था, उसमें जो है पकड़ दकड़ हुई है काफ़ी, उस पे भी बात करते हैं। तो आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन भी दबाना है। चलें जी, सबसे पहले शुरू करते हैं बलोच यकजहती कमेटी की। लेकिन मेरे ख्याल में उससे पहले एक और अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। आज तुरबत में एक फायरिंग का वाक़या पेश आया है जिसमें असलम बुलेदी साहब वो ज़ख्मी हुए हैं। मुख्तलिफ़ इतलात आ रही हैं। एक इतला तो ये आ रही है कि उनको 2 गोलियां लगी हैं, एक कंधे पे और दूसरा टांग पे। उनकी हालत मतलब इतनी ख़राब नहीं है। लेकिन एक और इतला आ रही है कि नहीं, उनको 3 गोलियां लगी हैं और उनका जो कंडीशन है वो काफ़ी गंभीर है और उन्हें तुरबत से कराची मुंतकिल कर दिया गया है। तो असलम बुलेदी साहब जो है मुस्लिम लीग नून से वो एनए के कैंडिडेट हैं और वो पुलिस के मुताबिक वो सुबह आज कोई रूटीन के वॉक कर रहे थे, तो इस दौरान उन पर फायरिंग हुआ है जो अफसोसनाक है और इस तरह के वाक़यात का रोकथाम होना चाहिए। अच्छा जी, सबसे पहले तो तौंसा शरीफ की बात करते हैं। बलोच हक जो तहरीक की जानिब से एहतजाजी जो शेड्यूल जारी किया गया था, उसमें आज डेरा गाजी खान, तौंसा और इन इलाकों में एहतजाजी रैलियाँ निकाली जानी थी और एहतजाजी रैली हुए भी। लेकिन इसमें अब तक की जो इतलात है उसमें बताया जा रहा है कि कोई 35 के करीब जो मुज़ाहिरीन हैं जो एहतजाजी मुज़ाहरे में शरीक होना चाह रहे थे, पुलिस ने रेड किया है और उनको गिरफ़्तार किया है। कुछ ऐसे हैं जिनको एहतजाजी रैली में जाते हुए गिरफ़्तार किया गया है या शरीक होते हुए। कुछ के बारे में ये भी कहा जा रहा है कि वो अपने रात को जो ज़्यादा एक्टिव थे उनको रात को पुलिस ने चापा शापा मार के उनको घरों से जो है उनको गिरफ़्तार किया है। ये भी इतला है कि एक बाप और बेटा जो है वो जो घर में छापा मारा गया था, तो बाप और बेटा भी उसमें शामिल है, उनको भी गिरफ़्तार किया गया है। तो आज इस्लामाबाद में इसी हवाले से बलोच यकजहती कमेटी के रहनुमा बानुक मारंग बलोच साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और तमाम तफसीलात जो है उन्होंने बता दिए कि किस तरह गिरफ़्तारियाँ हुई हैं। और साथ में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट या जुडिशरी के बारे में भी सवाल उठाया है कि हमें कहा जाता है कि आप सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं आते, हमें तो 4 दीवारी के अंदर जो हम बैठे हैं, जहाँ पे उन्होंने 4 दीवारी नहीं, मतलब वो जो उन्होंने ग्रिल वगैरह लगा दिए हैं, तो उनसे बाहर ही हमें जाने की इजाज़त नहीं दी जाती, और तो फिर हम कैसे सुप्रीम कोर्ट वगैरह चले जाएं। या जो गिरफ़्तारियाँ वगैरह हो रही हैं तो इन पे भी सुप्रीम कोर्ट को सो मोटो एक्शन लेना चाहिए। ये बलोच यकजहती कमेटी की जो है वो सूरत हाल है जो एहतजाजी रैलियाँ हो रही है। इसके अलावा भी ज़ाहिर है कि वो जो शेड्यूल है वो कब उनका बाकी इलाकों में खारान, कल मेरे ख़्याल में खारान और रक्षान बेल्ट में एहतजाजी रैलियों के जो है वो शेड्यूल जारी कर दिया गया है। अच्छा, दूसरे जी, मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब गुज़िश्ता दिन इस्लामाबाद गए थे, हमने उस पर व्लॉग किया था, उनको हमने अप्रिशिएट किया था कि जी इज़हार यकजहती के तौर पर वो गए थे। और बाद में उन्होंने मीडिया से भी बातचीत की और वज़ीर-ए-आज़म को काफ़ी सारा तनकीद का निशाना बनाया उन्होंने। लेकिन अभी आज एक बंदे ने कहा कि मौलाना हिदायतुर्रहमान जब इस्लामाबाद गए थे, वहाँ पे
मौलाना साहब की ये ख्वाहिश थी कि वो बलोच यकजहती कमेटी के जो रहनुमा हैं, जो पूरे इस धरने को लीड कर रही है, बानुक महारंग बलोच, उनसे वो मिलना चाह रहे थे, लेकिन महारंग बलोच साहिबा ने उनसे मिले नहीं। चूँकि अगर आप जहाँ पे जो कैंप लगी हुई है ना, वहाँ पे दो पोर्शन रखे गए हैं। एक पोर्शन मर्दों के लिए रखा गया, एक ख़वातीन के लिए रखा गया। बीच में उन्होंने वो रस्सी वगैरह बांधे, थोड़ा सा वो बाउंड्री लगा दी है। उमूमन जो लोग इज़हार यकजहती के लिए जाते हैं ना, वहाँ पे जो मर्द हजरात होते हैं, उनके साथ फिर जो मर्द बैठे हुए हैं उनके साथ जाके इज़हार यकजहती करते हैं। जो भी बातचीत होती है मर्दों के साथ होती है। अगर कोई खातून इज़हार यकजहती करने जाती है तो वहाँ पे कैंप के अंदर, वहाँ पे फिर वो ख़वातीन से जो है उनकी गपशप होती है, वहाँ पे इज़हार यकजहती करते हैं। अभी चूँकि मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब मेरे जैसे आम बंदा तो है नहीं है कि मतलब गए मर्दों के साथ बैठ के उन्होंने गपशप लगा दी और उसके बाद वापस चले। वो तो ज़ाहिर है कि बलूचिस्तान के एक मूवमेंट के सरबराह हैं, और बलोच यकजहती कमेटी से पहले हक़ व तहरीक का जो यूँ कहें कि मोटो, स्लोगन, मंशूर या नारा जो थे वो वही थे जो बलोच यकजहती कमेटी तकरीबन सेम थे। तो होना तो ये चाहिए था कि एज ए लीडर मौलाना हक़ व तहरीक साहब, हिदायतुर्रहमान साहब, वो जब गए थे तो बानुक महारंग बलोच साहबा को उनसे मिलना चाहिए था, लेकिन वो नहीं मिले। अभी ये न मिलने की वजह ये बताया जा रहा है कि इससे पहले आपको याद होगा कि ग्वादर में रैलियाँ, मैं तस्दीक नहीं कर सकता, जो बातें हम तक पहुँची हैं वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो महारंग बलोच साहिबा ने इसलिए उनसे नहीं मिला, उन्होंने कहा कि ये जो हमारी मूवमेंट है ना, इसको कोई भी सियासी पार्टी अपना सियासी स्लोगन ना बना ले, अपना वोट बैंक के तौर पर उसको इस्तेमाल ना करे, वोट लेने के पर उसको इस्तेमाल ना करे। तो शायद इस वजह से वो नहीं मिले। लेकिन हक़ व तहरीक के जो दोस्त हैं वो कहते हैं नहीं, जहाँ पे मर्द बैठे हुए थे वहाँ पे मौलाना साहब गए, इज़हार यकजहती की, कभी ज़रूरत नहीं पड़ी कि जी ज़रा कि मर्द वैसी जाते भी नहीं है ख़वातीन की तरफ, तो मौलाना साहब भी नहीं गए, उन्होंने भी ध्यान नहीं दी। तो ये कोई ऐसा मसला नहीं है। अभी अल्लाह जाने क्या वजह बनी है कि ज़रा कि महारंग बलोच साहिबा तो वो है लीडर तो है ना, अभी उसके पूरे मूवमेंट को लीड कर रही हैं। तो लीडर से तो कोई भी लीडर, अगला लीडर आके वो मिल सकते हैं, बातचीत हो सकती है। हमारे सामने मिसालें मौजूद हैं। मतलब जितने भी लीडरशिप गई है, पीटीआई के गए हैं, जमीयत के गए हैं या बाकी पार्टियों के गए हैं, तो उनसे बानुक महारंग बलोच मिली हैं उनसे। तो लेकिन ये वाकई में मैंने भी नोटिस नहीं किया, बाद में किसी और ने मेरे नोटिस में लाया कि मुझे कभी भी कोई वीडियो या फ़ोटो ऐसा नज़र नहीं आया जिसमें महारंग बलोच साहिबा और मौलाना हिदायतुर्रहमान साहब की कोई मुलाकात की या मिलने की, इस तरह की कोई मेरे पास कोई फ़ोटो वगैरह नहीं आई। लेकिन एक अफसोसनाक ख़बर ये है, देखिए इसी कैंप से रिलेटेड, आपको पता है कि बलोच यकजहती कमेटी के साथ एक और कैंप लग गई है, वो भी बलूचिस्तान से हैं, उनमें साबिक वज़ीर भी हैं और पैसे वाले लोग हैं ज़्यादातर। उनकी तरफ से जो ख़वातीन बैठी हुई है ना बलोच यकजहती कमेटी के, उनकी जो है जो किरदार है ना, उस पे जो है प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, या ये मेरे ख़्याल में नामुनासिब तरीका है। दो कैंप हैं, दोनों कैंप का नज़रिया अलग हो सकता है, इख्तलाफात हो सकते हैं, शायद एक दूसरे का शक्ल देखना पसंद ना करते हों, लेकिन जिस कैंप से ये प्रोपेगेंडा या इस तरह के करेक्टर पे मतलब ये ज़्यादती है, मतलब इस तरह की बात करना, और दोनों कहते हैं, जो दूसरा कैंप बैठा हुआ है वो भी कहते हैं जी हम बलोच हैं,
ان کے بھی اپنے مطالبات ہیں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے مطالبات ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ سے وہ کہتے ہیں ہمارے مطالبات ہیں وہ ہونے چاہیے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دوسرے کیمپ بھی کہتے ہیں کہ جی ہم بلوچ ہیں، بطور ہمارے لوگ مارے گئے ہیں، اور واقعی سارے بلوچ ہیں۔ جمال رحسانی وہ بھی بلوچ ہیں، فرید رحسانی وہ بھی بلوچ ہیں، باقی جتنے لوگ ادھر بیٹھے ہیں بلوچ ہیں، زیادہ تر تو بلوچ ہیں۔ تو بلوچ کوڈ میں، بلوچ روایت میں کیا اپنے مخالفین کو، کوئی بھی آپ کا مخالف ہو، اس طرح پر رویہ اختیار کیا جا سکتا ہے؟ کسی کے کریکٹر کو ایسے اچھالنا، اس کو مطلب کریکٹر لیس معذرت کے ساتھ ٹائپ کا وہ پروپیگنڈا کرنا۔ ایک سمی دین بلوچ ہماری بچی ہے، ہماری بہن ہے، آپ کا اختلاف اس سے بالکل ہو سکتا ہے، آپ اس کو نظریاتی طور پر جتنا بھی آپ اس کو کرٹیسائز کریں، کوئی ظاہر اس میں ہوتا ہے، دو نظریات کا آپس میں ٹکراؤ ہوتا ہے، اختلافات ہو جاتی ہے، بہت سارے اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن اس طرح کا میرے خیال میں یہ بلوچ روایت اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اگر خود کو بلوچ سمجھتے ہیں، وہ تو کلیم کرتے ہیں نا بلوچ ہیں، تو اس کا جو ہے بلوچ کوڈ، بلوچ روایت اس کی اجازت نہیں دیتی۔ بلوچ روایت بھول گئے ہوں گے شاید لوگ، تو یہ بڑا افسوسناک ہے۔ اور اسلام آباد جیسے شہر میں جہاں پہ دنیا بھر کا میڈیا جو ہے وہاں پہ موجود ہے، ایک خاتون کو میں اس سے نیریٹو کاؤنٹر نہیں ہوگا، یاد رکھیں، آپ کے اس رویے سے دوسرا نیریٹو نہیں ہوگا، بلکہ آپ پورا پڑھے لکھے لوگوں کا، میں عام سوشل میڈیا صارف کی بات نہیں کرتا ہوں، ہمیشہ میں نے عام سوشل صارف کی بات نہیں کی ہے۔ آپ سوشل میڈیا اٹھائیں، جتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں، کیا وہ اس ایکٹ کی مذمت نہیں کر رہے ہیں، اس پہ بات نہیں کر رہے ہیں؟ تو بھئی یہ مطلب کیا طریقہ ہے یہ؟ اس سے آپ اپنا غصہ نکال سکتے ہیں، فلٹریشن اپنا باہر کر سکتے ہیں، لیکن اس سے آپ نیریٹو کو جو ہے وہ نہیں کر سکتے۔ اور میری گزارش ہی ہو سکتی ہے کہ اس طرح کے جو ہے معاملات کو نہیں اچھالنا چاہیے۔ بہتان، الزام تراشی کرنا، بہتان لگانا، دوسرے کو کے کریکٹر کو لوگوں کے سامنے اس طرح پیش کرنا کہ جیسے مطلب عجیب لگتا ہے۔ میں کل سے سن رہا ہوں، یقین کریں، مجھے تعجب ہوتی ہے، بندے کو غصہ بھی آتا ہے، انسانی نیچر ہے نا۔ میں کسی کی بہن بیٹی پر جتنا میرے اس کے ساتھ اختلاف ہو، بندے کے ساتھ، اس کی بہن بیٹی کی جو ہے اگر حقیقت دیکھا جائے تو بہن اور بیٹیاں جو ہے وہ یکساں ہوتی ہیں، کسی کا بھی ہو، اور کسی قوم، کسی مذہب، کسی نسل کا ہو۔ بہن اردو میں کہتے ہیں نا، بیٹیاں جو ہے وہ یکساں ہوتی ہیں ہر ایک کی۔ اس طرح کا مطلب مجھے سمجھ نہیں آئی، حالانکہ مطلب ابھی کیا بندہ اس پہ کیا تبصرہ کرے، ایسی چیزوں پہ کیا تبصرہ کر سکتا ہے؟ دوبارہ میں کہوں گا کہ ایسی چیزوں سے آپ اگلے کا نیریٹو اور زیادہ مضبوط کریں گے، لیکن اس کے نیریٹو کو اس طرح کی چیزوں سے آپ کاؤنٹر نہیں کر سکتے، یاد رکھیں۔ اور اس سے پورا معاشرہ آپ کو اچھی نظر سے نہیں دیکھے گا۔ اور جن میں آج دیکھ رہا تھا وہ پڑھے لکھے لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں، ان کی میں جن کو دیکھ رہا تھا، کسی ایک بندے نے بھی اس معاملے میں دوسرے کیمپ کی حمایت نہیں کی۔ اور جو چلا کے بات کر رہے تھے، وہ جو موبائل دکھا کے بات کر رہے تھے، کسی نے اس کی حمایت نہیں کی۔ اور اس کا میرے خیال میں پاکستان کے اوور آل سول سوسائٹی سے رد عمل آنا شروع ہو گیا ہے۔ تو یہ کیا مطلب کیا ادھر جا کے کیا پیغام دے رہے ہیں؟ تو ان چیزوں سے اعتراض کرنا چاہیے میرے خیال میں۔ باقی نظریاتی اختلاف ہے، دلیل کے ساتھ، مدلل انداز میں، منطق کے ساتھ آپ بالکل ڈیبیٹ کریں، آپ بات کریں، دوسرے کو آپ دہشت گرد کہیں، آپ کو جو بھی کچھ کہنا ہے آپ کہیں،
लेकिन ख़वातीन के करेक्टर पे इस तरह बात करना इंतहाई गैर मुनासिब, इंतहाई घटिया तरीका है ये मेरे ख्याल में। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आम बंदे से आप पूछे ना, वो आपको वो इस चीज़ की हिमायत नहीं करेगा, इस चीज़ की बिल्कुल नहीं करेगा, ये गलत है। अच्छा जी, अब आते हैं जी वो अपने तीसरे सेगमेंट पे। मैंने आपको कहा था ना कि निगरान वज़ीर, अभी ये हुआ था कि जमाल रहसानी साहब निगरान वज़ीर बने थे, उसके बाद उन्होंने इस्तीफ़ा दिया था। इस्तीफ़ा देने के बाद उन्होंने कागजात नामज़दगी जमा कराई थी, पीपल पार्टी ने उनको टिकट भी दी थी शायद। तो उनका केस बलूचिस्तान हाई कोर्ट के ट्रिब्यूनल में गया है। 2 दिन कबल बलूचिस्तान हाई कोर्ट के ट्रिब्यूनल ने जमाल रहसानी साहब को इलेक्शन लड़ने से नाअहल करार दे दिया। उन्हें कहा इलेक्शन लड़ ही नहीं सकते। मौक़िफ़ या जो सामने आया है इलेक्शन ट्रिब्यूनल का, उसमें कहा गया है कि वो पाकिस्तान में वोटर बतौर वोटर रजिस्टर ही नहीं है, यानी गैर मुल्की हैं, इस तरह भी है, तो उनका शनाख्ती कार्ड भी नहीं है। आज खबर ये पता चली कि शनाख्ती कार्ड उनका नहीं बना है। शनाख्ती कार्ड उनका बना है, जो मैंने अभी नोट किया था, शायद यूँ कहें कि अगस्त में ये निगरान हुकूमत सामने आई थी ना, अगस्त में, और वो निगरान वज़ीर बने थे जमाल रहसानी साहब। ये मेरे पास नोट है। बलूचिस्तान के साबिक़ निगरान वज़ीर जमाल रहसानी से मुतल्लिक़ नया इंकशाफ हुआ है। जमाल रहसानी का शनाख्ती कार्ड 1 महीना पहले बना है। वज़ारत संभालते वक्त भी उनके पास ना शनाख्ती कार्ड था, ना ही वो पाकिस्तान के किसी हल्के के वोटर थे। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने जमाल रहसानी के कागजात नामज़दगी को मुस्तरद करने का एलामिया जारी किया। तो इस मौके पर साबिक़ निगरान वज़ीर से मुतल्लिक़ नए इंकशाफात हुए। जमाल रहसानी ने 5 दिसंबर 2023 में शनाख्ती कार्ड बनाया, 5 दिसंबर 2023 को, जबकि उन्होंने 30 अगस्त 2023 को बतौर निगरान सूबाई वज़ीर हल्फ उठाया। इसके अलावा बलूचिस्तान की वजारत में तर्जुमा रहने वाले जमाल रहसानी पाकिस्तान के किसी भी हल्के में रजिस्टर वोटर भी नहीं है। ठीक है, तो मतलब एक बंदे के पास शनाख्ती कार्ड मौजूद नहीं है। कौमी शनाख्ती कार्ड, अगर आपको चपड़ासी की नौकरी भी चाहिए ना, चपड़ासी की, उसके लिए भी आपको डोमिसाइल और शनाख्ती कार्ड की ज़रूरत होती है, बाकी डॉक्यूमेंट्स की नहीं होती होगी। हालांकि आजकल चपड़ासी की नौकरी के लिए तालीम का वो भी शर्त रखा जाता है कि आपकी इतनी मैट्रिक होना चाहिए या मेडल होना चाहिए, रखा जाता है, लेकिन वो आप इग्नोर कर दें। मैं अगर जाऊँ अभी किसी भी मौके में, मैं अगर वैकेंसी है उसमें चौकीदार के लिए मैं कागजात अपना जमा करा दूँ ना, सिर्फ दरख्वास्त लेके उधर जाऊँ, जी मेरा नाम फ़लानी है, मैं इस नौकरी के लिए आया हूँ, वो जो जहाँ दरख्वास्त जमा होनी है, अगर वो मेरा दरख्वास्त पड़ेगा तो सबसे पहले मुझे कहेगा कि शनाख्ती कार्ड आपका कहाँ है, कौमी शनाख्ती कार्ड, ये ज़रूर पूछेगा। इसके बगैर ज़रा कि मैं शहरी ही नहीं हूँ ना अभी तक। तो बलूचिस्तान की तारीख़ में ये भी लिखा जाएगा कि एक निगरान वज़ीर, एक बंदा निगरान वज़ीर बनता है, उसको उसकी शनाख्ती कार्ड नहीं है। आज मुझे किसी दोस्त को मैंने कहा कि यार ऐसे कैसे हो सकता है, उन्होंने कहा हो सकता है कि बेफाम से हो ना, बेफामी बनती है ना, शनाख्ती कार्ड से पहले बेफाम बनती है, कंप्यूटराइज्ड, और जब बेफाम बनती है तो उसमें आप बतौर वोटर रजिस्टर नहीं होते। ज़रा कि आप 18 साल के बाद, 18 साल हो गए आपकी उम्र, तब आप अपनी शनाख्ती कार्ड बना सकते हैं, तब आप जो है रजिस्टर हो सकते हैं वोटर लिस्ट में। तो एक बंदा वोट नहीं दे सकता, वज़ीर बन सकता है। तो मतलब अभी मैं तो इस चीज़ पे भी हैरान हूँ। चलें, इलेक्शन ट्रिब्यूनल में ये मामला आ गया है, इलेक्शन, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, इलेक्शन ट्रिब्यूनल कह रहा है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने उस बंदे को कागजात नामज़दगी मुस्तरद कर दी, अब इलेक्शन नहीं लड़ सकता। ये आरोज़ किधर सो रहे हैं यार। सरदार अख्तर मेंगल का कामा उनको नज़र आ गया, किसी ने बिजली का बिल जमा नहीं किया वो भी उनको पता चल गया, किसी ने शायद कोई लाख 1.5 लाख रुपया कोई कर्जदार है सरकार का, वो भी नज़र आ गया उनको।
لیکن یہ چیز نظر نہیں آئی کہ یار یہ آپ کی شناختی کارڈ ہے، یہ آپ کیسے، اچھا کاغذات نامزدگی 5 دسمبر سے پہلے جمع کیے گئے ہیں، یاد رکھیں کاغذات نامزدگی پہلے جمع کیے جا چکے ہیں اور شناختی کارڈ بعد میں. تو ادھر آروز کو آروز کے کردار پہ ادھر شک ہونا شروع ہوتا ہے، ایسے معاملات پہ شک ہونا شروع ہوتا ہے. تو ابھی بہت سارے سیاسی جماعتیں اور لیڈرشپ یہ موقف بھی رکھ سکتی ہے کہ پھر یہ آروز شفاف الیکشن کروائیں گے کیسے. ابھی تو ظاہر ہے ہر ڈسٹرکٹ میں آر او ہی ہوگا نا وہ کرتا دھرتا، تو پھر یہ شفاف الیکشن کیسے کرواتے ہوں گے، یہ سوال پیدا ہو رہا ہے. بہرحال ٹھیک ہے، یہ پاکستان میں جس کے پاس پاور ہو اختیار چیز بس وہ تو اس کے لیے ہر چیز پاسبل ہوتی ہے. بہرحال بلوچستان کی تاریخ میں ہمیشہ جو بھی تاریخ بنتی ہے بلوچستان سے بنتی ہے، تو یہ بھی تاریخ بلوچستان سے بنی ہے کہ بغیر شناختی کارڈ ہولڈر کے آپ وزیر بن سکتے ہیں اور الیکشن بھی لڑ سکتے ہیں. اچھا اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر ہے، مزے کی خبر ہے. حالانکہ چھوٹی خبریں ہوتی ہیں نا بندے کو، پھر چھوٹی خبروں کو آپ دیکھیں گے تو پھر آپ کو نا تھوڑا سا کیا بتاؤں آپ کو، وہ بڑی خبر اصل میں خبر بڑی ہوتی ہے، ہمیں وہ چھوٹی خبر نظر آتی ہے. کل سے یہ خبر گردش کر رہی ہے کہ جی ایک کینڈیڈیٹ ہے مسلم لیگ نون کا، اچھا اس نے یہ آپ کا جو دسمبر ختم ہوتی جنوری آتی ہے نا، آخری اپنا اس نے تنخواہ بھی لی ہے. وہ محکمہ بلدیات میں اسٹینوگرافر ہیں. کاغذات نامزدگی اس نے جمع کروا دیے ہیں، اس کے بعد تنخواہ لی ہے. اور بندہ میرے طرح غریب نہیں ہے بھائی، ایسے نہیں ہے کہ بے روزگار ہے یار، وہ بندہ تنخواہ کے بغیر اس کا گزارا نہیں ہو سکتا. آپ کو پتہ ہے وہ بندہ جو ہے مسلم لیگ نون کے صوبائی صدر جعفر مندوخیل صاحب کے میرے خیال میں بانجے ہیں، بھتیجے ہیں، اور ساتھ میں ان کا داماد ہے. اور بلوچستان کے کسی بھی بندے سے آپ پوچھیں کہ جعفر خان مندوخیل کا سرمایہ کیا ہے، اگر ٹاپ 10 کے سرمایہ داروں کا ایک لسٹ بنایا جائے نا، جعفر خان مندوخیل اگر اور نہیں تیسرے نمبر پہ تو آئیں گے. یہ ان کا داماد ہے، ان کا بھتیجا بھی ہے. وہ یار اسٹینوگرافر کی تنخواہ لے رہے، اور یہ ٹھیک ہے اس نے لی ہے وہ الگ بات ہے. آپ تھوڑا امیجن کر لیں بلوچستان میں لاکھوں نوجوان بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں جن کا ذرائع آمدنی زیرو ہے، اور ارب پتی بندہ جو ہے وہ اسٹینوگرافر بنتا ہے. مطلب ایک یار شرم بھی ہوتی ہے، مطلب اتنی شرم نہیں آ رہی ہے ایک بندے کو کہ یار یہ جو اسٹینوگرافر کی جو تنخواہ ہے 80,000 ہوگی، 90,000 ہوگی. یہ اگر عام متوسطہ طبقہ عام ایک پڑھے لکھے نوجوان کو ملتا تو اس کی فیملی اس تنخواہ سے وہ پوری فیملی چلا سکتا تھا. اس بندے کے لیے 80-90,000 ایک دن کا خرچہ ہوگا. لیکن اسٹینوگرافر کی نوکری نے نہیں چھوڑنی تھی. چھوڑی تو تب جب اس نے الیکشن لڑنا تھا نا، ابھی لیڈر بننے جا رہا تھا نا، ملازمت سے لیڈر بننے جا رہا تھا، تب انہوں نے اپنی پتہ نہیں ابھی چھوڑی ہے نہیں چھوڑی ہے، یہ بھی سوال ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کا 2018 میں کہتا ہوں نا بلوچستان میں ہر چیز جو ہے انوکھی تاریخ بن جاتی ہے. آپ کا جو وزیر داخلہ یہ جام صاحب کے دور میں وزیر داخلہ رہے، پھر قدس بزنجر صاحب کے دور میں وزیر داخلہ رہے ضیاء لانگو صاحب، وہ بھی پتہ نہیں کسی وہ محکمے میں وہ تھے، کوئی کلرک ملرک تھے یا کوئی ٹیلی فون آپریٹر تھے شاید. وہ کامیاب ہوا، اس کے بعد تنخواہ لی، اس کے بعد جا کے استعفیٰ دیا. ابھی آپ اندازہ لگا لیں یار. اور لوگ کہتے ہیں کہ یار بلوچستان اتنا لاوارث ہے. یقین کریں جہاں پہ 8 ارب روپیہ لیپس ہوتے ہیں کوئی نہیں پوچھتا. سرکاری ملازم کامیاب ہوتا ہے، ایم پی اے بن جاتے ہیں، تسلی ہوتی ہے جی ابھی میں ایم پی اے بن گیا ہوں. اس کے بعد جا کے بولتا ہے کہ یار بس ابھی میں نے نوکری چھوڑ دی. ابھی تو اس کو نوکری کی ضرورت نہیں ہے. پھر ایک بندہ اس کے 5 سال بعد ایک بندہ ارب پتی ہے،
تنخواہ لیتا ہے، کاغذات نامزدگی جمع کرتا ہے، پھر ابھی تک میں نہیں شور ہوں، یقین کرو مجھے نہیں، کیونکہ اس مہینے کے آخر تک اگر اس نے تنخواہ لی ہے، مجھے نہیں پتا ابھی اس نے استعفیٰ دیا ہے یا نہیں دیا. ہو سکتا ہے ابھی یہ خبر باہر نکلی ہے تو ہو سکتا ہے وہ استعفیٰ دے. اور پرانے اس میں 6-5، اچھا یہ میں آپ کو بتا دوں، اگر بطور سرکاری ملازم آپ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، آپ کو 6 مہینے پہلے استعفیٰ دینا ہوتا ہے. اس بندے نے ابھی مطلب تنخواہ لے لی، اس کے بعد بولا یار میرا وہ کر لو. اچھا بعد میں کسی نے ان سے پوچھا کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں آپ تو سرکاری ملازم، تو انہوں نے کہا نہیں یار میں نے تو استعفیٰ دیا ہے، استعفیٰ تو میں نے دے دیا ہے پہلے سے. کب دیا ہے؟ بولتے بھائی 1 مہینہ پہلے میں نے اچھا اس نے پھر کیا کیا، اس کا جو پے سلپ ہے نا، ابھی میں کوشش کروں گا اگر اس کا پے سلپ مجھے ملے تو میں اس کو اسکرین میں اس کو میں شیئر کر سکتا ہوں. میں کوشش کر رہا ہوں اس کو، کسی سے رابطہ کیا ہے ابھی شاید ملے مجھے. تو اس کے بعد اس بندے نے استعفیٰ دیا ہے. کون ہے؟ صوبائی صدر مسلم لیگ نون کا یہ بندہ. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، جعفر مندوخیل صاحب میرے خیال میں کوئی 8-10 دفعہ ایم پی اے اور وزیر رہ چکے ہیں، 8-10 دفعے زیادہ، جب سے مجھے یاد پڑتا ہے، سوائے 2018 سے 2023 تک. اس دوران میں نے ان کو نہیں دیکھا اسمبلی میں، ادروائز یہ جب سے ہم اسمبلی کور کرتے ہیں بطور جرنلسٹ ان کو ہم نے دیکھا ہے. اور ظاہر بھرتی بھی اسی نے کی ہوگی نا داماد کا. تو بلوچستان ایک 8واں عجوبہ ہے، یہاں پہ ہر چیز ہونا ممکن ہے. اب کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.